जो बुक रीड करूंगी दैट इज फ्रॉम द बुक ऑफ साम चैप्टर 103, ज़बूर की किताब और उसका 103 पाठ। कलाम मुकद्दस में लिखा है, ऐ मेरी जान खुदावन को मुबारक कह, और जो कुछ मुझ में है उसके कदूस नाम को मुबारक कहे। ऐ मेरी जान खुदावन को मुबारक कह और उसकी किसी नेमत को फरामोश ना कर। वो तेरी सारी बदकारी को बख्शता है। कितनी बदकारी को जीजो? सारी बदकारी को बख्शता है। तुझे तमाम बीमारियों से शिफा देता है। वो तेरी जान को हलाकत से बचाता है। वो तेरे सर पर शफकत और रहमत का ताज रखता है। वो तुझे उम्र भर अच्छी अच्छी चीजों से आसूदा करता है। तू काब की मानिंद असर नौजवान होता है। खुदावन सब मजलूमों के लिए सदाकत और अदल के काम करता है। उसने अपनी राह मूसा पर अपने काम बनी इसराइल पर जाहिर किए। खुदावन रहीम और करीम, कहर करने में धीमा और हालेलुया, और शफकत में करीम। वो सदा झिड़कता ना रहेगा, वो हमेशा गजबनाक ना रहेगा। उसने हमारे गुनाहों के मुआफिक हमसे सलूक नहीं किया और हमारी बदकारियों के मुताबिक हमको बदला नहीं दिया। क्योंकि जिस कदर आसमान जमीन से बुलंद है, उसी कदर उसकी शफकत उन पर है जो उससे डरते हैं। किन पर है? जो उससे डरते हैं। जैसे पूरब पश्चिम से दूर है, वैसे ही उसने हमारी खताओं को हमसे दूर कर दिया। कितना दूर है पूरब पश्चिम से? इट्स इन ऑपोजिट डायरेक्शन, राइट? उसने उठाया हमारे गुनाहों को और ऑपोजिट डायरेक्शन में फेंक दिया। हालेलुया, आमेन। जैसे बाप अपने बेटों पर तरस खाता है, वैसे ही खुदावत उन पर जो उससे डरते हैं तरस खाता है। क्योंकि वो हमारी सशस्त्र से वाकिफ है। उसे याद है कि हम खाक हैं। इंसान की उम्र तो घास की मानिंद है, वो जंगली फूल की तरह खिलता है कि हवा उस पर चली और वो नहीं, और उसकी जगह उसे फिर ना देखेगी। खुदावत के पाक कलाम के पढ़े सुने और इस पे जो ईमान लाता है उन पर फजल हो। आमीन आमीन। अजीजों, खूबसूरत, सारे ही बहुत खूबसूरत दाऊद के ज़बूर। बट मैंने पास्टर बेनी हिन के बारे में किस को पता है? सबको पता है। पास्टर बेनी हिन शायद कि कोई और खुदा का खादम, उन्होंने भी ये बात कही हो, बट मैंने उनके मुंह से सुनी। मैंने कहा कि जब भी आप कलाम पढ़ते हैं, आप थॉट वाइज कलाम को पढ़ा करें। एक चैप्टर में 6 थॉट्स हो सकती हैं, एक चैप्टर में 1 थॉट भी हो सकती है। उसके पीछे छुपे हुए मकसद को, कि पूरा ज़बूर 103 इट्स सो ब्यूटीफुल। इसकी जो लोगों ने हेडिंग दी है वो लिखी है कि खुदा की मोहब्बत। लेकिन अगर आप इसको थॉट वाइज पढ़ें तो पहले दाऊद जो इस चीज़ को बयान कर रहा है, वो इंसान को कह रहा है, कहता है मेरी जान खुदावन को मुबारक कहे और जो कुछ मुझ में है उसके कदूस नाम को मुबारक कहे। क्या क्या है हम में अजीजों? बताएं, क्या क्या है हम में? दाऊद कह रहा है वो इसराइल का बादशाह, it was very powerful at that time. Israel was on the peak at that time. वो कहता है कि जो कुछ मुझ में है उसके कदूस नाम को मुबारक है। क्या है हम में? क्या हम जवान हैं? क्या हमें कुव्वत है? हमें प्राइड है? हमें क्या ये चीज़ है कि we are very educated? क्या हमें ये है कि हम अच्छे घर से बिलोंग करते हैं, from the well of family, हमारा स्टेटस अच्छा है? क्या हम किसी अच्छी पोस्ट पर हैं? और क्या हम बादशाह के मशीर हैं? वो खुद बादशाह और कहता है कि मेरी जान खुदावन को मुबारक है और जो कुछ मुझ में है उसके कदूस नाम को मुबारक है। क्योंकि कलाम कहता है अजीजों कि वो जोर आवर के बाजू को तोड़ता और हुकूमतों को उठाता और फिर नए बादशाहों को कायम करता है। वो जिस कौम को उठाता उसका फिर नाम और निशान न रहता, सदूम और अमोरा, राइट? इसलिए दाऊद कहता है कि जो कुछ मुझ में है उसी के नाम को मुबारक है, क्योंकि वही बादशाहों का बादशाह है। उसके बाद और कौन कौन होते हैं और क्या क्या है हमें? क्या हम ये समझते हैं कि हमें बहुत अच्छा कलाम आता है, या हमें बहुत अच्छी नबूवतें आती हैं, या हमें मुकाशफे जाहिर होते हैं? तो पौलुस कहता है कि हमारी नाकिस और हमारी नबूवत ना तमाम है। हालेलुया, हम क्या हैं? हम कुछ भी नहीं अगर खुदावन हम में नहीं। आमीन। बड़े खूबसूरत तरीके से उसने इंसान की थॉट को सामने रखा और फिर उसके बाद वो खुदा की खूबसूरती हमसे बयान करते हैं। वो झिड़कता ना रहेगा, वो गजबनाक ना रहेगा। उसने हमारे गुनाहों के मुआफिक हमसे कहता है, हमारी सशस्त्र से वाकिफ है कि हम खाक हैं। इंग्लिश में लिखा है दैट ही नोज आवर फ्रेम। फ्रेम क्या होता है? फोटो देखी सबने, उसके साइड पर फ्रेम होता है। फ्रेम मीन्स एक ऐसा स्ट्रक्चर जो किसी चीज को घेरे रखता है, एक रिजिड स्ट्रक्चर, एक ऐसा स्ट्रक्चर जो टल नहीं
خداوند ہمارے فریم سے واقف ہے عزیزوں، اور وہ فریم کیا ہے؟ وہ وقت ہے جس کے ارد گرد ہم گھومتے ہیں، کیونکہ داؤد ہی کہتا ہے کہ ہماری عمر کی میعاد کتنی ہے؟ 70، اور بہت قوت ہو تو کتنے؟ 80 برس۔ بس خداوند ہماری سرشت سے واقف ہے، اس لیے وہ خاکساروں کا خیال رکھتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ ہماری باڈی کیا ہے؟ خاک، اور پھر سے خاک میں ہی مل جائے گی، رائٹ؟ تو ہماری ہمتیں، ہم میں جو کچھ ہے وہ سب کچھ جانتا رہے گا، لیکن ایک چیز، اور پھر ٹھیک ہے یہ باڈی جب چلی جائے گی اس کے بعد کیا ہے عزیزوں؟ جب ہم مر جائیں گے اس کے بعد کیا ہے؟ کہاں جانا ہے ہمیں؟ آسمان پر۔ اور آسمان پر کون ہے؟ آسمان پر خدا ہے۔ خدا کے پاس دو ہی جگہ ہے، ایک کیا ہے؟ فردوس، اور دوسرا ہے، رائٹ؟ اور تھرسڈے کو پاسٹر جی نے بتایا تھا کہ دروازے کا ہمیں پتا ہے فردوس میں جانے کا، اور وہ دروازہ ہمارا یسوع مسیح ہے، آمین۔ اور اس کی چابی کیا ہے؟ گولڈن کی۔ عزیزوں وہ چابی یہ ہے، اس کا کلام مقدس ہے، that is the golden key to unlock that door. So read your Bibles، اپنے کلام کو پڑھیے so that you can unlock the door to the heaven. Amen. کیونکہ عزیزوں سب کو پتا ہے کہ ایک ہمیشہ کی زندگی ہے، ہاللویا۔ کون کون جانا چاہتا ہے ہمیشہ کی زندگی میں؟ کون کون؟ ہاللویا، سب جانا چاہتے ہیں، پر ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ ہمیشہ کی موت بھی ہے۔ اگر آپ ہمیشہ کی زندگی کے وارث نہیں بنیں گے تو پھر آپ کہاں جائیں گے؟ آگ اور گندک، وہ جہاں پر ابلیس اور اس کے 3/4 جو اس کے ساتھ گرائے گئے تھے وہ پھینکے جائیں گے۔ وہ بھی گھومتے ہیں سارے اس دنیا میں، اور بہت ساری روحیں بھی جو خداوند کے خلاف گناہ کرتی وہ بھی گھومتی ہیں، لیکن ایک وقت ایسا آئے گا کہ وہ وہاں پر قید ہوں گے، آمین۔ اور ہم کون ہیں؟ ہم اس کے برگزیدہ چنی ہوئی قوم، شاہی کاہنوں کے فرقے۔ ہم نے کہاں جانا ہے؟ خداوند کے ساتھ، ہاللویا۔ ہم نے کیا چنا؟ اچھا حصہ چنا، ہم نے یسوع مسیح کو چنا، آمین، ہاللویا۔ آئیے اپنی آنکھوں کو بند کرتے ہیں اور ہم بردر عظیم کے ساتھ مل کر دعا کریں گے، اپنے کانگریگیشن کے لیے دعا کریں گے، پوری کلیسیا کے لیے۔ خداوند نے ہمیں نئے ایلڈرز، نئے ایونجلسٹ، نئے اشرز دیے ہیں، بھائیوں کے لیے ہم اسپیشلی پرے کریں گے آج کے دن، اور جو بھی منسٹری خداوند نے ہمیں دی ہے ہم خدا سے دعا کریں گے کہ ہماری منسٹری اور زیادہ ایکسپینڈ ہو گئی۔ میں خدا تیرا شکر، ہم سب جگاتے ہوئے تیرے نام کو خدا دھنیواد کہتے ہیں کہ تو زندہ خدا ہے، قادر مطلق ہے۔ خدا میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں کہ تو یہاں موجود ہے ایک خدا ہوں، اور ایک خدا میں شکر گزار ہوں، ایک خدا ہوں سب لوگوں کے لیے، ایک خدا جن کو تو نے اپنی خدمت کے لیے چنا ہے۔ خدا ایک خدا یہ ذمہ داری بہت بڑی ہے، مگر تیرا فضل بھاری ہے۔ خدا اپنے پاک روح کو خدا نے پر جتنے بھی اشرز ہیں خدا جو رائٹ ہوئے ہیں خدا تیرے یسوع نام سے ان پر تیرے خواہ لب کی مہر چاہتا ہوں۔ خدا اپنی ذمہ داری کو پہچانے خدا، اور اے خدا پورے دل سے، پورے لگن سے اور تیری دی ہوئی حکمت سے خدا اس ذمہ داری کو اے خدا سر انجام دے، اور اے خدا بتھیرے لوگ اے خدا ان کے وسیلہ سے تیرے گھر میں آئے، اور اے خدا ان کو تو ترتیب کرنا سکھا۔ خدا تیرا کی مدد کرتا ہوں، اپنے ہاتھ کو بڑھا، اور اے خدا ان کو پراسپر کر، اے خدا تیرا کی مدد کرتا ہوں، ایک نیا جوش، ولولہ، حکمت، قوت عطا کر اے خدا، کیونکہ یہ سب تیرے پاس ہے۔ خدا دنیاوی چیزیں تو خدا دنیا میں رہ جائیں گی، مگر اے خدا تیرا فضل ہے کہ اے خدا تو اپنے لوگوں کو روح کی خوراک دیتا ہے، اور یہ کبھی ختم نہ ہونے کی ہے خدا، اور یہ انائنٹنگ، یہ مسا، یہ محبت اے خدا یہ پھل تیرے لوگوں میں اے خدا نظر آئے خدا، تاکہ اے خدا یہ اپنی ذمہ داریوں کو تیری دی ہوئی حکمت اور تیری دی ہوئی محبت اور رحم سے کرے خدا، اپنا ہاتھ بڑا چھو مسا کرے خدا۔ تیرے حضور منت کرتا ہوں اور تیرے پیارے بیٹے کے وسیلے سے مانگتا اور پا لیتا ہوں، آمین۔ ہاللویا۔ ہم اپنی آنکھوں کو بند رکھیں گے، ایک اور دعا کریں گے بھائی وقاص کے ساتھ مل کے، کانگریگیشن کی، بزنسز کے لیے، بھائی جابس کے لیے، ویزاز کے لیے کوئی ایشوز ہیں، ہیلتھ کے لیے۔ خدا عظیم و بارک خدا، تو جو عظیم ہے، تیرے کام عظیم ہے، تیرے نام کی شکر گزاری کرتے ہیں خدا شام کے لیے جو تیرے نام کو خدا مبارک کہتے ہیں، تیرے آگے سجدہ کرتے ہیں خدا اپنی برکتوں کو خدا تجھ سے مانگتے ہیں خدا
हमने आसमान को बोला पापी का मसाई देख पर ठहरा। खुदा हमारी कॉम्प्लिकेशन के लिए खुदा दुआ करता हूँ खुदा जो भी यहाँ पे खुदा एंटरप्रेन्योर्स हैं खुदा एक बिजनेस खुदा प्लान करते हैं जो खोल चुके हैं खुदा मैं दुआ करता हूँ खुदा कि वो खुदा तेरे नाम से खुदा बढ़ते चले जाए और खुदा को तरक्की मिले और साथ ही साथ खुदा तेरे घर के फाइनेंसेस में खुदा वो अपने हाथों को अपनी मुट्ठियों को बंद न रखे बल्कि दिल खोल कर दे क्योंकि खुदा जो दिल से देता है खुदा तू खुदा उसके हाथों में खुदा बरकत को 100 गुना बढ़ाता है खुदा सबके वीजा से इश्यूज के लिए दुआ करता हूँ खुदा जो भी खुदा यहाँ मौजूद है खुदा जो नहीं भी आए खुदा दुआ करता हूँ जिनके वीजा पेंडिंग है खुदा ये किसी भी खुदा प्रॉब्लम की वजह से खुदा होल्ड पर चले गए हैं ये सुनासरी आज शाम खुदा मैं तुझसे दुआ करता हूँ खुदा बंद कर उन सारे दरवाजों को खुदा बंद कर उन सारे दिले की खुदा स्पिरिट्स को खुदा और यीशु आज शाम मौजूदा हो कल का दिन मुबारक दिन खुदा वो सारे पेंडिंग एप्लीकेशन वो सारे पेंडिंग वीजा खुदा लीगल डॉक्यूमेंटेशन की सारे प्रोसेस को यीशु तेरे नाम से रिलीज करता हूँ बरकत देना सारी बीमारियों के लिए बीमारों के लिए खुदा जो यहाँ मौजूद है खुदा बैक होम उनके खुदा घरों के लिए दुआ करता हूँ खुदा तेरी बरकत से तेरे पाक लहू को मान लेता हूँ उन एक एक जानों पर खुदा जो किसी भी बीमारी में मुब्तला है यीशु तेरा पाक लहू आज शाम को खुदा आज खुदा सारी बीमारियों को खुदा शिफा में तब्दील करने को है क्योंकि ये कुदरत सिर्फ और सिर्फ तेरे हाथों में खुदा तूने हमें इख्तियार दिया है और तेरे नाम के इख्तियार को इस्तेमाल करते इस बरकत को मांग लेते हैं जो कुछ मांगा सो पाया खुदा के प्यारे बेटे यीशु मसीह के नाम से आइए हम सब अपने कदमों पे खड़े होकर के साथ Praise Hallelujah. आइए हम सब मिलकर इसके पाक नाम को पुकारेंगे. Praise Hallelujah. Hallelujah. पाक नाम यीशु का जलेंगे उसके खून के कतरेंगे पाक नाम यीशु का Yes, Lord. जलेंगे उसके खून Thank you, Jesus. Hallelujah.
आज का अगर आपको टॉपिक पता है आज का टॉपिक रियलाइजिंग द प्रेजेंस ऑफ द होली स्पिरिट। खुदावंद पाक रूह की हजूरी को महसूस करने का, सिर्फ इस हॉल में नहीं अपनी जिंदगी में महसूस करना। हालेलुया। हम इस हॉल तक हमारी मसीही जिंदगी महदूद नहीं, इसके बाद प्रैक्टिकल लाइफ जो है हमें उसके अंदर उसकी हजूरी को महसूस करना है। हम सब आंखें बंद करेंगे और पाक रूह के लिए हम दुआ करेंगे कि खुदावंद का पाक रूह हमारी जिंदगियों में बड़ी शिद्दत से काम करेगा। यीशु के नाम हालेलुया। हम
खुदावन का शुक्र करते हैं, सब बैठ जाएं। हालेलुया। पाक रूह पाक बयान करता है। हमेशा रूह जब काम करता है, आता है, तो गहरे भेदों को लेकर आता है। हमने इतने बातें खुदावन के कलाम से सीखी। आज का कलाम रिवर्स कलाम है। रिवर्स कलाम है रियलाइजेशन। हम पहले कहते हैं कि पाक रूह को माने, उसको अपना काम करने दे। आज देखना है कि क्या मेरे अंदर पाक रूह काम कर रहा है या नहीं। हाउ वी कैन रियलाइज कि मेरे अंदर पाक रूह काम करने लगा है। मेरे चर्च आने का, मेरे कलाम पढ़ने का, मेरे वक्त गुजारने का, कलाम के साथ दुआएं करने का मुझ पर अब तक असर हुआ है या नहीं। क्या खुदावन का पाक रूह मुझ में काम करना शुरू हो गया? क्या वो जो तब्दीली पाक रूह से मेरे अंदर आनी चाहिए थी, उसकी मौजूदगी से, उसकी हुक्मरानी से, उसके इख्तियार से, क्या वो आ गई है? आज बहुत से सबकों का रिजल्ट देखने को, और वो भी कलाम के मुताबिक ही हम देख रहे। हमने रूह पाक कहा है उसको। ऑब्वियसली वो पाक तरीन रूह है, खुदा का रूह है, और जब वो आता है वो मोजज़ा ही है। हालेलुया। जब हमें किसी चीज को पाना होता है और वो हमें मिल जाती है, जब हमें किसी चीज को पाना है, वो हमें मिल गई है, और जब हमें उसका पता लगता है कि वो हमें मिल गई है, तो हमारी खुशी की इंतहा कैसी होती? हम अरसे से उस चीज को अचीव करने की कोशिश कर रहे होते हैं। जब अचीव कर लेते हैं, आपने एक इम्तहान दिया होता है, जब उसका रिजल्ट आ जाता है, तो आपकी खुशी, और आपको कोई आके बताता है कि यू हैव डन, तुम्हें गोल्ड मेडल मिला है उसमें, तो कैसी खुशी होती है। अगर हम रूह पाक को पाना चाहते हैं इसी शिद्दत के साथ, और आपको महसूस होने लगे वाह रूह कुद्दस तो काम करने लगा मुझ में, तो क्या इसकी खुशी ना होगी? इसकी खुशी तो सबसे बढ़कर होनी चाहिए, क्योंकि हम जिस्म से नहीं जीते, हम रूह से जीते, और हमने रूह के कामों से जिस्म के कामों को मात देनी। हमारी जंग जो है रूह में फतह की है। रूह हमें फतह याद करता है, जिस्मानी चीजों को फतह हासिल करना। आज खुदावंद का कलाम हमें रियलाइज करना चाहिए। जस्ट चेक, ये एक चेक है। अगर ऐसा हो रहा है, हमने देखना है जो बात होगी, अगर वैसा हो रहा है तो इसका मतलब पाक रूह काम कर रहा है। आप पाक रूह के साथ चल रहे हैं, आपने अथॉरिटी दे दी है पाक रूह को अपने। हालेलुया। पहले हवाला पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम वो बातें देखेंगे कि क्या क्या तब्दीलियां आई मेरी जिंदगी में। देखिए, मैं आज एक बात बड़ी क्लियर आपको बताने लगा हूं, जो बात कॉमन और प्रॉपर के बारे में है। कॉमन कहते हैं आम को, प्रॉपर कहते हैं खास। रूह के नियमते जो है ना, वो तरह तरह की कहते हैं ना। मैं गैर जुबान के बारे में बात नहीं करने लगा, मैं कलाम सुनाने के बारे में बात नहीं करने लगा, मैं पुरस्कारों के बारे में बात नहीं करने लगा। खुदावन का इस वक्त पाक रूह प्रैक्टिकल लाइफ के बारे में बात कर रहे हैं। ये जो नेमते हैं ना, ये बहुत ऊपर की है। अगर आपकी प्रैक्टिकल लाइफ ओके है, तब ये नेमतों तक पहुंचाइए। समझ रहे हैं बात को? इस लेवल पे अभी नहीं सोचना, अभी वो देखना है वो जो बीज डेली बोया जाता है, क्या काम करने लगा है, क्या कॉम्पले निकलनी शुरू हो गए। आज वो देखना है। इस लेवल पे अभी देखने की जरूरत नहीं है। हमें प्रैक्टिकल लाइफ में इफेक्ट्स देखते हैं पाक रूह। कलाम मैं करता हूं,
میں نہیں، پاک روح ہی کرتا ہے کلیسیا کے ساتھ. جب میں غیر زبان میں بولتا ہوں تو خدا کے ساتھ. پریکٹیکل لائف نہیں ہے یہاں. دس از ناٹ پریکٹیکل لائف. یہ پرسنل لائف ہے. میں دے رہا ہوں آپ لوگوں کے لیے. غیر زبان بولی جاتی ہے خدا کے ساتھ. کسی کو پتہ نہیں، کسی کی ترقی نہیں ہوتی اس سے. وہ پولس کہتا ہے اس سے ترقی نہیں ہوتی. وہ خدا سے کنیکشن ہے. پرستار چرچ میں پرستار کرتا، دفتر میں بیٹھ کے پرستار بنتے، گیت گاتے ہیں دفتروں میں، باس کو گیت سناتے، باس کو غیر زبان سناتے، باس کو کلام سناتے. نہیں، وہاں آپ کے پریکٹیکل پاک روح کی ضرورت ہے. اب وہاں کون سا پاک روح کام کرنا ہے؟ روح ایک ہی ہے. یہ نعمتیں طرح طرح کی، لیکن پریکٹیکل لائف میں کچھ اور چیزوں کی ضرورت جن پہ یہ پورے کا پورا کلام فوکس کرتا ہے. اسرائیل قوم کو خدا نے یہ نہیں کہا تھا میں تجھے سزا اس لیے دوں گا تو غیر زبان نہیں بولتی. بولا ایسا؟ تم کلام نہیں سناتے، ایسا بولا؟ تم پرستار نہیں بنتے؟ نہیں. اس نے کہا تھا کہ تم میری باتوں پر عمل نہیں کرتے. آج وہ پریکٹیکل دیکھنا کہ کیا عمل شروع ہو گیا. ٹھیک ہے، یہ چیزیں اور ہیں. وہ پریکٹیکل لائف اصل ہے جو ہم نے گزارنی ہے. اور پتہ جاتی اسی میں سے نکلے گی. ہلیلویا. پڑھیں رومیو 8 باب. بڑی سمجھ کے ساتھ خداوند کے کلام کو لینا جو ابھی بات میں نے کہی. اس کو ایسے نہیں کرنا وہ لوگ تو غیر زبان کے بارے میں ایسا کر دے. نہیں، وہ چیزیں بہت اوپر کی کوالٹیز ہیں. وہ پریکٹیکل لائف میں آپ جو یوز نہیں کر رہے چیزیں، میں ان کے بارے میں بات کر رہی ہوں جہاں ہم نے لوگوں کے اندر جانا ہے. 8 باب، رومیو 8 باب، اس کی 9 آیت بڑی مشہور ہے. ذرا غور سے پڑھ لیتے. یہ ابتدا ہے. لیکن تم جسمانی نہیں بلکہ کون ہو؟ روحانی ہو، بشرطے خدا کا کون بسا ہو؟ روح اگر تم میں بسا ہو. بسے کا مطلب ہے living in you, not dead in you. خداوند کا روح تم میں زندہ بسا ہے. مگر جس میں مسیح کا روح نہیں. آج ہم روح ہی کی بات کریں گے. وہ جو میں نے استاد بھیجا ہے، یسوع نے استاد بھیجا ہے، وہ روح نہیں ہے. وہ اس کا ہی، یعنی وہ کرسچن کے ساتھ سے وہ کرسچینٹی ہٹ جاتی ہے اگر آپ کے اندر خدا کا روح نہیں ہے، مسیح کا روح نہیں ہے. یہ پاک روح، روح پاک، یہ جس کی بات ہو رہی تھی، اگر آپ کے اندر بسا ہوا نہیں ہے تو کیا ہے؟ آپ کس کے نہیں ہیں؟ یسوع کے. You are not, and I am not the follower of God. میں کلام کو سناتا. اب میں اس چیز کو ایکسپلین کر دوں جو میں نے پہلے کہی. میں کلام سنا رہا ہوں لیکن میری پریکٹیکل لائف اس کے اگینسٹ چل رہی ہے. آپ سمجھے کہ میں نے پہلے بات کیا کی تھی کہ میں کلام تو سنا رہا ہوں، میں غیر زبان بھی بول رہا ہوں، میں گر بھی رہا ہوں، میں اٹھ بھی رہا ہوں، میں پرستش بڑی زبردست کرتا ہوں، لیکن میری پریکٹیکل لائف میں پاک روح کی طرف. آج وہ پریکٹیکل لائف میں دیکھنا ہے کہ پریکٹیکل لائف میں ہونی کیسے چاہیے. اور اگر ہو گئی ہے تو واہ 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 واہ، مجھے مل گیا سرٹیفکیٹ. I have won. پھر وہ خوشی آپ کے دل میں ہونی چاہیے اور ہونی بھی چاہیے. آج اس خوشی کے بارے میں بھی بات کریں گے. آج چرچ لیٹ ہو گیا، خداوند کی جیسے بھی مرضی ہے، لیکن میں بڑی سپیڈ میں جاؤں گا کیونکہ میسج بھی سپیڈ والا ہے، لمبا ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد کہا مسیح کا روح اگر تم میں بسا ہے تب تم مسیحی ہو. اس لیے اپنی ڈیفینیشن یاد رکھیے کہ اگر پاک روح ہے تو ہم مسیحی ہیں، پاک روح نہیں ہے تو مسیحی نہیں. اوکے. We are not Christians without the Holy Spirit. کیونکہ اس نے کہا تھا میں نے ہر ایک میں ڈالا ہے. ٹھیک ہے. اس نے کہا تھا میں ہر بشر میں ڈالوں گا اور میں نے ڈالا ہے. جو وعدوں کا سچا خدا ہے اس نے ڈالا ہوا ہے، لیکن ایکٹیویٹ ہم اس کو ہونے نہیں دیتے. اور اگر ایکٹیویٹ ہونے لگ گیا ہے تو آج پتہ لگ جائے. اب شیشے کے سامنے بیٹھنا ہے اور اپنے آپ سے بات کرنی ہے اس میسج میں. جو جو باتیں کی جائیں گی اس کو شیشے میں اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ کیا یہ چیز میری زندگی میں آ گئی. آسک یورسیلف ان دا میرر. پھر وہ آپ کو میرر بتائے گا یس اور نو. اگر نو ہے تو پھر کچھ بھی ابھی بھی
कमी है। हम पूरी मसीह की पिक्चर नहीं बना पा रहे। हम मसीह की पूरे एक भी मिसिंग है ना तो है, कमी है। आइए हम पहली बात, बड़ी कॉमन सी बात है और वो कहता है किरदार की तब्दीली। क्या कहते हैं उसे? करैक्टर चेंज, बिहेवियर चेंज। मैं पहले सब्र नहीं रखता था अपनी जिंदगी में, मेरे अंदर सब्र नहीं था, मेरे अंदर बर्दाश्त नहीं थी, मेरे अंदर गुस्सा था। अगर वो जाने शुरू हो गए, यार मैं पहले ना इस बात की बर्दाश्त ही नहीं कर पाता था, लेकिन अब मैं करने लगा। पहले मुझे यूं गुस्सा आता था, ये आप अपने आप को चेक कर रहे हैं शीशे के सामने बैठे, वो कहेगा पहले मैं ऐसे गुस्सा करता था, अब मेरा गुस्सा करना कम हो गया। पहले मुझसे बर्दाश्त ही नहीं होता था, कोई इतनी सी बात करता था मुझे इतनी बुरी लगती थी। आज वो कुछ भी कह जाए, दूसरा गाल मैं सामने करने को रेडी होता। ये तब्दीली मेरे अंदर नजर आने लगी है। दिस इज योर कैरेक्टर चेंज। आपके किरदार के अंदर तब्दीली आनी शुरू हो जाती है। हम कभी कभी माफ कर नहीं पाते, एक तरफ, और दूसरी तरफ हम माफी भी नहीं मांगते। फिर आपसे गलती होती है, जब पाक रूह अंदर आ जाता है तो गलती होती तो आप माफी भी मांग लेते हैं और आराम से किसी को माफ भी करते हैं। दिस इज द कैरेक्टर चेंज। अगर आप चेक कर रहे हैं अपने आप को और मेरे अंदर आजिज़ी भी आ गई, गुस्सा भी खत्म हो गया, मैं धीरे में भी रहा, मैंने माफ भी करना शुरू कर दिया, ओ माय कैरेक्टर इज चेंज। मेरा किरदार तो बदल गया है माशरे के अंदर। इसका मतलब है पाक रूह इज एक्टिवेटेड, पाक रूह काम कर रहा है। अब रियलाइज करेंगे कि हाँ मेरे अंदर पाक रूह है। हम कहते हैं पाक रूह कैसे नजर आए? पाक रूह दिखाई नहीं देता, पाक रूह प्रैक्टिकली दिखाई देना चाहिए। खुदा का कलाम कहता है, एक हवाला देखिए गलतियों 5 बार। प्रैक्टिकल है ना हम लोग, हमने आज अपने प्रैक्टिकल्स को देखना है। गलतियों 5 बार, और उसकी 22वीं 23वीं ये भी बड़ी मशहूर है। कहता है मगर रूह का फल, क्या कहता है 22वीं 23 रूह का फल मोहब्बत है, खुशी है, इत्मीनान है, तहम्मुल है, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिलम, परहेजगारी। ऐसे कामों की कोई शरीयत मुखालिफ नहीं है। ये वो किरदार की बातें हैं। रूह के फल में कहीं उसने कहा पाक रूह है, उसने कहा कहीं पे गैर जुबान है, उसने कहीं कहा कलाम सुनाना है। ये वो प्रैक्टिकल रूह के फल हैं जो खुदा ने चाहा। यहाँ कहीं पाक रूह को उसका गैर जुबान का जिक्र हुआ, यहाँ कहीं कलाम का जिक्र हुआ, यहाँ कहीं प्रस्तिश का जिक्र हुआ। ये मशहूर तरीन कलाम की आयत है जिसको हम रूह के फलों के लिए कोट करते हैं। नहीं है, प्रैक्टिकल लाइफ आपकी ये है। वो खुदा से राब्ते हैं आपके डिफरेंट वेज के, कलाम करना और बात करना और उसकी प्रस्तिश करना, वो उससे राब्ते। पब्लिक में आके राब्ते आपके पता लगते हैं। जब फेस टू फेस, जहां हम फेस टू फेस खुदा के हैं तो बड़े अच्छे बनते हैं, लेकिन जब हम पब्लिक में जाते हैं तब तहम्मुल देखना, तब गुस्से पे कंट्रोल देखना। वो कहता है कि कोई शरीयत मुखालफत नहीं करती, क्योंकि ये रूह के फल। ये कहां से निकलते हैं? रूह से। कहते रूह, दिल, जान से मैं अपनी खुदावंद की प्रस्तुत करूं। रूह, दिल और जान तीनों से मैंने खुदावंद की प्रस्तुत की। अगर आपके किरदार में तब्दीली आने लगी है तो यस, पाक रूह जिसकी मैं तलाश में था कि मुझ में भी काम करे, अब काम करना शुरू किया है। अपने आप को चेक कीजिएगा। ये और भी हवाला है लेकिन ये लंबा हो जाएगा मैसेज, क्योंकि आज टाइम शॉर्ट है, इसलिए हम कलाम को तेजी से लेकर चलेंगे, लेकिन बातें पूरी करेंगे। आज कोई शॉर्ट नहीं होगा। उन्होंने टाइम ज्यादा लिया, हम भी थोड़ा ज्यादा लिया। इट फॉर दैट। कलाम के दूसरी बात है, कलाम के फर्माबरदार। फर्माबरदारी क्या होती है? ये मैंने
ایک سینٹنس سیف زون میں اس دن نکلا, خدا نے بڑی پیاری بات کی, سننا کلام کو. کس کو سننا؟ کسی کی بات کو اور اس پہ عمل کرنا فرما برداری کہلاتا ہے. پنجابی میں ہم کہتے ہیں ایک سینٹنس, اردو میں بھی کہتے ہیں, اے تے میری سنتا ہی نہیں. اس کو میں کسی اور اینگل میں بول رہا ہوں. یہ وہ والا سننے کی بات نہیں کرتے. وہ کہتے میں اس کو بہت دفعہ سمجھایا ہے, یہ تو میری, جب آپ سمجھا رہے تھے تب وہ سن رہا تھا, لیکن سننے کا مطلب کیا ہے؟ عمل نہیں کرتا. اے تو میری سنتا ہی نہیں, یہ تو میری سنتا ہی نہیں ہے میرا بیٹا. یہ خداوند کی اولاد اسرائیل کی سنتی ہی نہیں تھی, سنتی تھی, سنتی نہیں تھی, عمل نہیں کرتی. وہ فرما برداری کہلاتی. لیکن جب آپ آج سے پہلے آپ نے کلام کو سنا اور اس پر عمل کرنا شروع کیا, تو اس کا مطلب پاک روح نے کام کیا. اگر آپ کے اندر فرما برداری آ گئی ہے, آپ کلام کو سنتے ہیں, گھر پہ پڑھتے ہیں, گیت سنتے ہیں, ان میں بھی پیغام ہوتا ہے, ان کو آپ گاتے ہیں, اور پھر انہی سے آپ کے اندر کوئی ریئیکشن آ جاتا ہے, آپ لے لیتے ہیں اس کا اثر اور فرما برداری سے چلنے لگتے ہیں, تو دن پاک روح آپ کے اندر موجود ہے. اتنے ڈھونڈنے کی نہیں ہے ضرورت پاک روح کو. پاک روح یہی سے پریکٹیکل کروائے گا آپ کے اندر. دل کی گہرائیوں سے خداوند کو اپنا آپ دینا ہے. تو دل سے اگر آپ خداوند کے پیچھے پیچھے چلنے لگے, اس کی باتیں ماننے لگے, تو حزقیل 2 باب میں دیکھیے کیا کہتا ہے. وہ حزقیل 2 باب میں کہتا ہے, اس کی پہلی 2 آیتوں میں کہتا ہے, اور دیکھتے ہی میں اونھے منہ گرا. جب یسوع خدا نے حزقیل کو بلایا, اور دیکھتے ہی میں اونھے منہ گرا, اور میں نے ایک آواز سنی جیسے کوئی باتیں کرتا ہے, اور اس نے مجھے کہا, اے آدم زاد, اپنے پاؤں پر کھڑا ہو کہ میں تجھ سے باتیں کروں. جب اس نے مجھے یوں کہا تو روح, یہ جب خداوند جب کبھی بھی آج یا آپ سے کبھی بات کلام کرتا ہے, اور جب یہ کلام سنتے تو ہوتا کیا ہے؟ تب کہتا ہے جب اس نے مجھے یوں کہا تو روح مجھ میں, کون رہا؟ وہ مرا ہوا تھا نہیں, وہ زندہ ہی تھا. وہ کہتا ہے پاک روح مجھ میں داخل ہوا اور مجھے پاؤں پر کھڑا کیا. میں نہیں کھڑا ہوا, مجھے کھڑا کیا گیا. اور وہ کون تھا؟ پاک روح, کیونکہ اس نے سن لیا تھا فرما برداری سے. تب میں نے اس کی سنی جو مجھ سے باتیں کرتا تھا. یہاں بھی وہی باتیں کرتا ہے. اگر آپ نے اس کی سننی شروع کر دی, سننے کا مطلب پھر یاد رکھیے گا فرما برداری, حکم ماننا اس کا شروع کر دیا, تو وہ روح جو آپ کے اندر ہے وہ آپ کو اٹھا کھڑا کرے. آپ کو محسوس ہونے لگے گا کہ میں اپنے خدا کا فرما بردار بنتا جا رہا ہوں. یہ جو میں سنتا ہوں, جو میں پڑھتا ہوں, میں اس کو انڈر لائن کرنے لگ گیا ہوں کہ یہ کام مجھے کرنے ہیں. یہ فرما برداری خداوند کی کہلاتی ہے, جو ہمیں آزاد کرتا ہے. کیا کرتا ہے؟ لیکن پھر وہی بات ہے نا, ہم آزادی میں سنتے ہی نہیں, ہمیں سننے اگر لگ گئے ہیں تو ہاللیلویا, ہاللیلویا, ہمیں سننا ہے. اس کے کہتا میں نے سنا جو مجھ سے کلام کرتا تھا, اور میں کھڑا ہو گیا, کیونکہ میرے اندر کون آ گیا تھا؟ پاک روح میرے اندر آ گیا تھا. آپ کو محسوس کرنا ہے وہی پاک روح آپ کو بھی کھڑا کرے گا فرما برداری کے لیے. اور جیسا وہ کہہ رہا تھا, کہتا میں نے ویسا کرنا شروع. ایک اور بات, اگر آپ کے اندر پاک روح ہے تو بڑا ہی اہم, بہت دفعہ اس پہ کلام بھی ہوتا ہے کہ دکھوں میں بھی ہم خوش رہنا سیکھ جاتے ہیں. دکھوں میں بھی آپ کے چہرے پر کیا رہتی ہے؟ خوشی رہتی ہے, کیونکہ آپ کے اندر جو ہے وہ آپ کو اندر سے خوشی بخشتا ہے, اور وہ ہے خدا کا پاک.
آج ہم سیکھ رہے ہیں اس کے بارے میں، وہ جو اندر گیا، جس کو انڈیلا گیا، وہ اندر سے آپ کو خوشی دیتا. وہ کہتا ہے میں جیسی حالت میں بھی ہوں میں خوش رہتا ہوں، کیونکہ مجھ میں خداوند کا کون بسا ہوا ہے. جب آپ کے اندر میرے اندر خداوند کا روح بس جاتا ہے تو ہم تسلی میں آ جاتے، ہم اطمینان میں آ جاتے. ہمیں یہ احساس جب ہونے لگ جائے کہ میرے اندر اس کلام کے تھرو پاک روح آ گیا ہے، then I will be always happy، کیونکہ مجھے اس کتاب کے اندر لکھے ہر رزلٹ کا پتہ ہے. یہ جو پیشن گوئیوں کی کتاب ہے، یہ جو معجزات کی کتاب ہے، یہ جو الہام کی کتاب ہے، یہ بتاتی ہے کہ کوئی بھی مشکل ہو I am behind you. تو تسلی رکھ. لوگ کہتے ہیں تو پاگل ہے اصلا، تیرے یہ حالت میں پیسہ جیب میں نہ کچھ. کہنا میرے پاس تو کچھ نہیں ہے، لیکن جو مجھے دیتا ہے اس کے پاس تو سب کچھ ہے. He will provide me. آپ کے چہرے پر اطمینان، آپ کے چہرے پر تسلی اگر آنے لگ گئی ہے، یہ یاد رکھیے گا اپنے دکھوں میں. آپ شیشے کے آگے بیٹھے ہیں، ریئلائز کریں کہ کیا آپ اپنے دکھوں میں خوش رہتے ہیں. ویری ڈیفیکلٹ کوشچن، ویری ڈیفیکلٹ کوشچن. کیا آپ دکھوں میں تسلی میں رہتے ہیں؟ ویری ڈیفیکلٹ کوشچن. لیکن اگر رہنے لگ گئے ہیں، اگر خوشی چہرے پر آ گئی ہے، اگر تسلی ہے، ایون آپ دوسروں کو تسلی دینے لگ جاتے ہیں. ڈونٹ وری، ایوری تھنگ ان مائی لائف ول بی فائن. آپ گواہیاں دینے لگ جاتے ہیں تو سمجھے پاک روح کام. یو ہیو ہولی اسپرٹ. ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے پریکٹیکل سے پتہ لگ جائے گا کہ پاک روح میرے اندر کام کرتا ہے. اور فلپیوں کے 4 باب میں آئے، فلپیوں کے میں حوالے اس لیے پڑھتا ہوں کہ تسلی اس کلام کو پڑھ کے ہی ملتی. 4 باب کی 6-7 آیت کہتی ہے کسی بات کی، کیونکہ میں اس لیے تسلی میں ہوں کیونکہ میں نے یہ والا کلام سنا، آپ لوگوں نے بھی یہ والا کلام سنا. آپ اپنے شیشے کے سامنے بیٹھے اب اس کو بتا رہے ہیں، کیونکہ اس خدا نے مجھ سے کہا کہ کسی بات کی فکر نہ کرو، بلکہ ہر ایک بات میں تمہاری درخواستیں دعا اور منت کے وسیلے سے شکر گزاری کے ساتھ خدا کے سامنے. تو خدا کا اطمینان کہتا ہے ہم اطمینان میں، ہم تسلی میں رہتے ہیں. جو سمجھ سے بالکل، مجھے نہیں پتا کہاں سے اطمینان آ جاتا ہے، سمجھ سے باہر ہے نا. وہ کہتا ہے یہ اطمینان سمجھ سے باہر ہے، میں اتنے دکھ میں ہوتا ہوں لیکن پتہ نہیں میں کیسے تسلی میں آ جاتا ہوں. یہ بات ہے. اس کا مطلب یہ ہے، کہتا ہے غور سے پڑھتے ہیں خدا کو، خدا کے کلام کو، تو خدا کا اطمینان جو میری سمجھ سے باہر، I don't know کہ کہاں سے مجھے یہ اطمینان آ جاتا ہے. تمہارے دل و خیالوں کو مسیح یسوع میں محفوظ رکھے. کہتا ہے میں نے یہ پڑھا تھا، اس کلام کو میں نے لے لیا اور پاک روح میرے استاد نے مجھے سمجھایا کہ ایسا ہی ہوگا. تجھے محفوظ رکھے گا. جیسے بھی حالات سے مجبور مسیحی نہیں ہوتے. حالات سے مجبور مسیحی کبھی نہیں ہوتے. ہمارے چہرے پر کیا رہتی ہے؟ اسمائل. پاک روح کی حضوری میں آنسو نکل آتے ہیں، لیکن اس کے بعد اینڈ میں سے کبھی چیڑی نہ اینڈ تک جاتے تک دکھ. کیوں تمہیں تسلی نہیں ہوئی؟ وہ تو کہتا ہے اطمینان کا وہ ایسا ہے جس کی مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اطمینان کہاں سے جاتا ہے میرے اندر. آپ کے اندر کیوں نہیں آیا آج تک اطمینان؟ Why you are still shivering? خدا کے پاک روح کے آنے سے اطمینان آ جانا چاہیے، سکون آ جانا چاہیے. اگر آ گیا ہے تو پاک روح کام کر رہا ہے، اگر نہیں آیا تو پاک روح نہیں ہے. ڈھونڈے اطمینان کو، وہ اس کلام میں موجود ہے. اس کے ساتھ وقت گزارنے کی ضرورت ہے. جب وہ کہتا ہے تو پھر اس پہ آپ اور میں یقین کریں. وہ لکھا ہے، ابھی پڑھا ہے فلپیوں میں، کہ فکر اسی چیز کی بھی فکر
हम आदत से मजबूर इंसान, फितरत है, हम कर जाते हैं। अब ये बात थी हमारी खुशी। अब दूसरी बात आती है कि जब हम इस दुनिया में रहते हैं तो हम बड़े सेंसिटिव हो जाते हैं। अगर खुदा का रूह हमारे अंदर है तो उसे कहते हैं गुनाह के बारे में हसास हो जाना। किसके बारे में हसास होना? गुनाह के बारे में हसास हो जाते। हसास कैसे होते हैं? अगर मैंने पढ़ा ये है और अगर मैंने ये काम किया, इस बोतल को मैंने छुआ और चढ़ाया, तो मेरा खुदा मुझसे, आप हसास हो जाते। आप कहते नो आई विल नॉट टच इट इवन। हसास हो गए, आपको पता लग गया कि ये काम तो गुनाह है। सेंसिटिव हो जाते। सेंसिटिव होते हैं कि छू भी लो तो प्रॉब्लम होती है ना, ये वो वाले सेंसिटिव हो जाते हैं। हमें गुनाह की पहचान हो जाती है। दिस इज अ सिन। हमें अच्छे बुरे का पता लग जाता है। हमारी आंखें खोल देता है पाक रूह, वो जो हमारे अंदर है और वो जो जब काम करता है। जब आप देखें कि भाई मैं तो पहले इस शराब की बोतल को बड़े लुत्फ वाले अंदाज से हाथ लगाता था और घंटों घंटों पीते थे, आज तो मुझे छूने को भी दिल नहीं चाहता। इसका मतलब है कि पाक रूह एक्टिव है मेरे अंदर। इसका मतलब पाक रूह काम कर रहा है मेरे अंदर। मैं गालियां देता था। सोचे शीशे के सामने बैठे, बताए उसको जो आपके सामने शीशे में बैठे, उसे क्या पहले मैं गालियां देता था, बुरा भला कहता था, झगड़े करता था, आज ज़नाकारी करता था। आज मेरे खुदावंद ने मुझे सिखाया 2 हफ्ते पहले, अपनी सोचों पे कंट्रोल, ख्यालों पे कंट्रोल। मैं आया हूं ख्यालों पे ताला लगाने के लिए। खुदावंद यीशु ने कहा था मैं आया हूं कि तुमने सोचा भी तो गुनाह किया। यही कहा तो क्या तो मेरे तो ताले लग गए हैं सोच पर, मैं ये काम कैसे कर सकता हूं? जब आपको ये रियलाइज होने लगे, गुनाह के बारे में आप हसास हो जाए, then think the Holy Spirit is powerfully working in you. ये गुनाह है। I will not touch these things. I will not do this thing. मैं झगड़ा नहीं करूंगा बेगम से, बच्चों के साथ मैं गाली गलौज नहीं करूंगा। मुझे पता है ये गुनाह की छोटी छोटी बातें, लेकिन ये प्रैक्टिकल लाइफ है। बच्चों के सामने गैर जुबान नहीं बोलनी। बच्चों के साथ आप ये वाली जुबान बोलते हैं जो गुनाह कहलाती है, हमने उससे परहेज करना। परहेज बताए गए हैं, जो मिल गया है वो मिल गया है। जो परहेज है अगर वो होने शुरू हो गए हैं, आप और मैं सेंसिटिव टू द सिन हो गए हैं, then the Holy Spirit is working. If the sin is not sensitive in your life, then you are a sinner, not the son of God. और ना ही आप कहता है यीशु के। अभी पीछे यही पढ़ा था ना, आप यीशु के नहीं है, क्योंकि आप में तो रूह वाले काम ही। सेंसिटिव होने की जरूरत है। खुदावंद मुझे और आपको पहला यूहन्ना में कुछ कहना चाहता है। पहला यूहन्ना आखिर में आ गए, से पहले पहला यूहन्ना उसका 3रा बाब और उसकी नामी आयत में लिखा, जो कोई खुदा से पैदा होता है वो नहीं करता क्या? आप शीशे वाले को कहे, अपने सामने जो है ना शीशे में बैठो, उसको कहे मैं गुनाह नहीं कर सकता क्योंकि मैं रूह से पैदा हुआ, क्योंकि उसका तुखम उसमें बना रहता है, बल्कि वो गुनाह कर ही आप जब रियलाइज करते कि मैं तो गुनाह कर ही, क्योंकि खुदा से मैं पैदा हुआ, born with the Holy Spirit। यीशु कैसे पैदा हुआ था? वो कहता रूह कुदस उस पे साया करेगा, यही लिखता है कलाम। रूह कुदस मरियम पे साया करेगा और वो एक बच्चे को जन्म देगा। साया खुदा ने आपके, वो पाक रूह है, ये वही रूह आया और मेरे और आप पे आज साया कर। अभी क्या गाया था? रूह जुम्बिश करता है आपके और मेरे मुंह, वो साया करता है ताकि हम रियलाइज करें कि वी आर बोर्न फ्रॉम गॉड। वो कहता है हम खुदा से पैदा हुए, हम तो गुनाह कर
کہتے ہی نہیں ہے ہمارے اندر اس نے ڈال دی ہے اپنی روح. یہ روح کا کھیل ہے اگر ریئلائز کریں. ڈالی بھی اس نے کیا ہے؟ روح. جسم ڈالا نہیں، اس نے روح ڈالا ہے، کیونکہ وہ خود روح ہے اور روح ہی آپ کے اوپر 24 گھنٹے جنبش کرے. اگلی بات، نجات کے پیغام پر بھروسہ اور اعتماد. اگر آپ کے اندر پاک روح ہے، آپ اس کلام کو سنتے ہیں، تو یسوع کی نجات کے پیغام پہ میرا اور آپ کا بھروسہ مضبوط تر مضبوط ہر گھڑی ہر لمحے اگر ہو رہا ہے کہ ہاں یسوع کے علاوہ اور کوئی نام بخشا ہی نہیں گیا جس کے وسیلے سے کیا ہو؟ نجات ہو. ہماری نجات کا منبع کون ہے؟ ایک ہی نام، اور اس کا نام کیا ہے؟ یسوع. اگر یہ اندر سے آواز آتی ہے، کوئی کہے تمہارا ایمان کیا ہے، وہ کہو یسوع خدا کا بیٹا ہے اور اس نے میرے لیے اور تم سب کے لیے کلوری پر اپنی جان دی اور اس کے لہو سے مجھے نجات. That is the source of my salvation, the blood of Christ. اگر آپ کا یہ ایمان اندر سے مضبوط ہو رہا ہے، آپ یہ گواہی دینا شروع ہو گئے ہیں، تو پاک روح ایکٹیو ہے، پاک روح موجود ہے، پاک روح آپ کے اندر کام کر رہا ہے. آپ نے اتھارٹی دے دی ہے پاک روح کو کام کرنے. یہ نجات کا منبع یسوع ہے. اور دوسری بات اس کے ساتھ پلس ہے، اس پر اعتماد کہ ہاں نجات اسی لہو میں، اسی کراس میں نجات. یسوع نجات دہندہ ہے جو اس کے گناہ اٹھانے آیا سارے جہاں کے. وہ کیا گیت گاتے؟ سارے جہاں کے گناہ اٹھا لے گیا. کسی ایک کا نہیں، وہ آپ اس لیے پوری دنیا کو پیغام دے سکتے کہ یہ سارے جہاں کے گناہ اٹھا لے. یہ اندر سے جب گواہیاں نکلنے لگے تو پاک روح آپ کے اندر. کلیکشن دیکھ لیں بہت سی باتوں کی ہے، ایک بھی مس نہیں ہونی چاہیے، پھر پاک روح نہیں ہے. ابھی باتیں اور بچار ہیں، غور سے سنیے کہ ہمارے اندر پاک روح ہے. اعمال کے اندر آئیے ذرا، رسولوں کے اعمال کے اندر شاگرد کیا کہتے ہیں اس کے 4 باب میں. جلدی سے پاک روح کی آج موجودگی اپنے اندر لے کر ہی جانا ہے. 4 باب اس کی 12ویں آیت کہتی ہے، اور کسی دوسرے کے وسیلہ سے. یہ میں نے بولا تھا، اس کو پڑھ لینا اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ گواہی وسیلہ سے نجات، کیونکہ آسمان کے تلے آدمیوں کو کوئی دوسرا نام نہیں بخشا جس کے وسیلہ سے ہم ہماری نجات کا سورس از اونلی جیسس کرائسٹ، جیسس آف نازرت. نجات وہ ہے، اس کے نام میں، اس کے لہو میں شفا ہے. نجات ہر چیز سے نجات. آپ کی گناہ نودہ زندگی سے اگر آپ نے نجات حاصل کرنی ہے، ٹیک ہز بلڈ آن یور سیلف اینڈ یو ول بی کلینزڈ. آپ اپنے اوپر اس کا لہو لیں جو آپ کو پاک اور صاف کرتا ہے اور آپ کو ان گناہوں بھری زندگی سے نجات. دیٹ از دا سلویشن. نجات کے لفظ کو ترجمے میں بھی چاہیے، اس کے لفظی ترجمے میں بھی چاہیے. نجات کا حاصل مطلب ہی ہے چھٹکارا. مجھے چھٹکارا مل گیا میری گناہوں کی زندگی سے، تو اس کا مطلب ہے پاک روح آپ کے اندر کام کرنے لگا. آگے دیکھیے، رفاقت اور دعا کی چاہت. رفاقت اور دعا کی چاہت ہمارے اندر پیدا ہو جاتی ہے. دعا ہم کس سے کرتے ہیں؟ خدا سے دعا کرتے ہیں، خدا باپ سے، یسوع کے نام میں مانگتے ہیں. وہ کہتا ہے رفاقت، اس رفاقت میں ہمیں رہنے کا شوق پیدا ہونے لگے کہ میں خوش ہویا جدوں مینوں آکھن لگے کہ آؤ رفاقت یسوع دے گھر چ رہی. بدلو اپنے اپنے فلسفے کہ یسوع کے لوگوں میں رفاقت رکھ کے چلتے. ہمیں رفاقت کی ضرورت ہے. یہ رفاقت ہمیں مضبوط کرتی ہے، یہ رفاقت ہمیں تسلی دیتی ہے، یہ رفاقت ہمیں خدا کے قریب لے کے جاتی ہے، یہ رفاقت ہمیں پاک روح کے مسح سے بھرپور کرتی ہے. اور پھر ہم دعائیں کرتے ہیں اور پھر نکلتی ہے غیر زبان. جب ہمیں چاہت ہو جاتی ہے رفاقت کی
اور چاہت ہو جاتی ہے دعا کرنے، پھر خداوند زبانیں اتار دیتا کہ اس کو تو چاہت ہو گئی ہے میری، خداوند زبانیں دینے لگ جاتا ہے جو ڈائریکٹ کنیکشن بن جاتے ہیں۔ وہ پھر کسی اور کی ترقی نہیں، وہ آپ کی روحانی ترقی خدا کے ساتھ ہو رہی ہے۔ دیٹ از سیلف امپروومنٹ آف یور سول۔ اگر آپ چاہتے ہیں، اگر آپ دیکھتے ہیں کہ ہاں میرا تو بڑے دل چاہنے لگ گیا ہے کہ میں خداوند کے گھر میں رہوں داؤد کی طرح، کہتا تو میں بہت ہوں، یہ کھڑا ہو کے کہ داؤد ایسا کہتا تھا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں خداوند کے گھر میں رہوں۔ اگر میرے اور آپ کے دل میں بھی یہی چاہت پیدا ہو گئی اور آپ بھی دعا میں راتوں کو 3 بجے اٹھ کے یا یہاں پر کھڑے ہو کے گھنٹوں جمعرات دعائیں کرنے لگ گئے، آپ کو شوق چڑھ گیا دعاؤں کا، تو سمجھے پاک روح کام کر، شوق ہی بدل جائیں۔ کہتے ہیں تیرے شوق کا کوئی مول ہی نہیں۔ خداوند میں خوش رہنے کی ضرورت، خداوند میں مسرور رہنے کی رفاقت۔ عبرانیوں 10 باب میں آئی گا، اس کی ایک ہی آیت ہے، 25 کہتا ہے، لمبی آیت ہے، اور ایک دوسرے کے ساتھ جمع ہونے سے، کیونکہ میں نے کلام میں پڑھا، آپ شیشے کے سامنے بیٹھے اور اس کو آپ جواب دیتے ہیں، اس نے پوچھا کیا تیرا رفاقت کے لیے دل چاہتا ہے؟ کیوں چاہتا ہے؟ کہتا میں نے کلام میں پڑھا کہ ایک دوسرے کے ساتھ جمع ہونے سے باز نہ آئے، جیسا بعض لوگوں کا دستور ہے، بلکہ کیسا کیا کریں؟ ایک دوسرے کو نصیحت کریں اور نصیحت کرو کہ خدا پہ یقین رکھ، اس کی نجات پہ بھروسہ رکھ، خوش رہا کر، وہ جو پیچھے باتیں گئی ہیں ساری، کہتا ہے اس کو نصیحت کریں، اور جس قدر اس دن کو نزدیک ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں اسی قدر زیادہ سے زیادہ ایک دوسرے کی تسلی کا باعث بنتی ہے یہ رفاقت۔ ہمیں رفاقت کی بہت اشد ضرورت ہے۔ کہتا ہے کہ اس لیے میں نے اپنے شیشے میں جو میرے سامنے بیٹھا تھا، میں نے اسے کہا، میں نے کلام میں رفاقت پہ پڑھا ہے، زور دیا ہے خداوند نے، سو پاک روح نے میرے اندر یہ پیدا کیا کہ میں رفاقت میں رہا کروں زیادہ سے، کیونکہ اس کا اثر میری زندگی پر بہت پازیٹیو ہوتا ہے۔ میں بڑا اسٹرانگ ہو کے آ جاتا ہوں اس رفاقت کے بعد، میری کمزوریاں ساری چلی جاتی ہیں اس رفاقت اور دعا کے بعد۔ جب تو میں بڑا ویک جاتا ہوں، میں ویک ہی تھا چرچ، لیکن اب جب سے میں رفاقت میں رہنے لگا ہوں میں تو اسٹرانگ ہوتا جا رہا ہوں، میری کمزوریاں جاتی جا رہی، مجھے پتہ نہیں تسلی کہاں سے آ گئی ہے، میرا پتہ نہیں غصہ کیوں چلا گیا ہے، کیونکہ میں نے رفاقت میں رہنا شروع کیا اور میں نے دعا میں وقت، میری چاہتے ہی بدل گئی۔ وہ کہتا ہے ایک سانگ تھا بڑا پرانا، وہ پیچھے میں بتانا چاہتا ہوں، اس کے الفاظ تھے، پھر آج مجھے تم کو بس اتنا بتانا ہے، ہنسنا ہی جیون ہے، ہنستے ہی جانا۔ یہ وہ خوشی والی بات تھی کہ میری تسلی ہے خداوند، میں نے مسکرانا ہے خداوند، خوش رہنا ہے۔ کہتا ہے ہر حال میں انسان کا ایک پھول سا جیون ہو، ہر حال میں انسان کا ایک پھول سا جیون ہو، کانٹوں میں الجھ کے بھی خوشبو ہی لٹانا ہے، کانٹوں میں الجھ کے بھی خوشبو ہی لٹانا ہے، ہنسنا ہی جیون ہے، ہنستے ہی جانا۔ اگر آپ کے دل میں تسلی، خدا کا اطمینان ہے تو you will always smile, you have always confidence، اور یہی کانفیڈنس، یہ رفاقت ایک دوسرے کو دیتی، نصیحت کیا کرو، یہ ہے وہ نصیحت ہے جو ہم ایک دوسرے کو دیتے ہیں۔ اس کو سرچ کریں گے آپ گانے کو تو آپ کو 80s میں ملے گے، 1980s میں، مجھے بڑا پسند تھا، یہ فلمی سانگ ہے، لیکن ہر جگہ سے آپ نے مثبت چیز کو لینا ہے، آپ کیوں نیگیٹو چیزوں کو لیتے ہیں؟ اگر وہ کہتا ہے ہنسنا جیون ہے اور کانٹوں میں الجھ کے خوشبو لٹانی ہے، دکھوں تکلیفوں میں پریشانیوں میں بھی ہمارے چہروں پہ اسمائل ہے، یہ سبق ہے۔ خداوند کہتا ہے اس کے بعد
یہ کیا ٹاپک تھا؟ رفاقت اور دعا. اب دوسری بات، جب ہم رفاقت میں رہتے ہیں، ایک بہت بڑی چیز جو خداوند کا کلام ہمیں سکھاتا ہے پاک روح، وہ ہے دوسروں کے لیے احساس، دوسروں سے محبت. کیا ہے؟ دوسروں کے لیے احساس، جسے کہتے ہیں کمپیشن، compassionate about others. دوسروں کے لیے احساس اگر آپ کے اندر ہو. جب آپ یسوع کے اس سوال کا جواب دینے لگے کہ جب میں اس نے کہا تھا، میں کہتا ہوں جب وہ بھوکا تھا آپ نے اس کو کھانا کھلایا، جب وہ ننگا تھا آپ نے اس کا ننگا پن دور کیا، جب وہ پیاسا تھا آپ نے اس کو پلانا شروع کیا، تو سمجھو پاک روح نے کام شروع. This realization is most important. اس نے کہا تھا اگر تو میرے حکموں پر عمل کرتا ہے تو ثابت صرف اس سے ہوگا تو اپنے ہمسائے سے اپنی مانند. اس نے کیونکہ کہا کہ سب سے افضل کیا ہے؟ سب سے افضل کیا ہے کلام میں؟ زور سے بولے، سب کو آنا چاہیے. سب سے افضل خداوند نے کس کو چیز کو بولا؟ محبت کو. میرے کلام سنانے کو بھی نہیں، میری پرستش کرنے کو بھی نہیں، میرے باغروں میں بولنے کو بھی نہیں. کس چیز کو؟ محبت. کمپیشنیٹ اباؤٹ. کیونکہ وہ محبت لے کے آیا تو قربان. وہ کلام سناتا آگے قربان نہیں صرف ہو گیا، کیونکہ اس کے اندر کیا تھی؟ محبت. کہتا ہے جیسی میرے باپ نے محبت رکھی ہے ویسی ہی محبت میں نے تم سے رکھی. سارے گیت یاد رکھا کریں، سب میں گیت ہی گاتا رہتا ہوں، یہ بھی گیتوں کا سینٹنس ہے. جب ہم پرستش کرتے ہیں تو دل سے کریں گے تو وہ جتنے ہیں نا وہ پاک روح آپ کو ان گیتوں کے بھی مطلب بتائے، وہ بھی کلام لکھے ہوئے. جب آپ کے اندر کمپیشن آئے گا، جب آپ کسی کا ننگا پن دور کرنے لگے، جب آپ کو روتا ہوا آپ کے دل پر اثر کرے گا، ٹھیک ہے، جب اس کے اوپر چوٹ لگے گی تو آپ کو چوٹ محسوس ہوگی. صرف اس لیے نہیں کہ وہ آپ کی لو سٹوری ہے، نہیں، کوئی بھی شخص ہو جب اس کو چوٹ لگے تو آپ کو محسوس ہونے لگے that is Jesus love. یہ محبت ہمسائے کی محبت ہے جو کہتا ہے compassionate about others. دوسروں کے لیے احساس آپ کے اندر، دوسروں کے لیے محبت. اب خود سے تو ہر کوئی محبت کرتا ہے، خدا سے محبت یہ ہے کہ تو اپنے ہمسائے سے محبت. وہ کہتا اپنے سے محبت کرتا ہے، خدا سے محبت نہیں ہے. اور خدا آگے سے کہتا ہے مجھ سے محبت یہ ہے کہ تو میرے لوگوں سے محبت، میری طرف نہ بھاگ، میرے لوگوں کی طرف جا. میں نے اس لیے بہت سے کمزور چھوڑے ہیں، ضرورت مند چھوڑے ہیں، تاکہ میں تم لوگوں کو دیکھ سکوں کہ تم کتنا میری بات مانو، کتنا تمہارے اندر پاک روح کام کرے. ہم پاک روح پاک روح پاک روح پاک روح مانگتے رہتے ہیں، لیکن when we go in practical life اس کو کام ہی کرنے نہیں دیتے. گزر جاتے ہیں ایسے پاس سے تکلیفوں اور پریشانیوں میں گھرے لوگوں کے پاس. ہم کہتے ہیں ان کی تو عادت ہے مگر کی، کیا بیمار ہی رہے گا ساری زندگی، انہیں ٹھیک ہونا ہی نہیں ہے. ان کو کس نے ٹھیک کرنا ہے؟ یسوع نے تجھے بنایا ہے کہ اس کو ٹھیک کر. نیک سامری آیا تھا، کتنے گزر گئے تھے، لیکن نیک سامری آیا تھا. He has the compassion. یہ جب احساس نیک سامری کی طرح پیدا ہو جائے، پٹیاں بھی کرے گا، گدھے پہ بھی ڈالے گا، ہسپتال کے خرچے بھی دے گا، تب پتہ لگے گا مسیحی پاک روح کام کر رہا ہے. ہلیلویا. یہ احساس ہے جو شیشے کے سامنے بیٹھ کے اپنے آپ کو دیکھنے کہ میرے اندر یہ چیزیں آ گئی ہیں. یہ پورا لیسن دوبارہ سن لیجیے گا. یہ لیسن اپنے آپ کی پڑتال کرنے کو ہے. چیک یور سیلف، میرے اندر پاک روح کام کر رہا ہے کہ نہیں. فلپیوں 2 فلپیوں حوالے سے تو ضروری بول رہے ہیں، اپنی تو مارنی نہیں ہے. کہتا ہے فلپیوں 2 اس کی 4 آیت کہتی ہے ہر ایک، غور سے سنیں جو بات ہم نے کہی ہے کلام سے ہی سیکھی تھی، تب میں نے اپنے شیشے میں کہی یہ بات اس کو. کہتا ہے کیونکہ خدا نے کہا ہر ایک اپنے ہی حوال پر، اپنے احوال پر نہیں بلکہ ہر ایک کس کے حوال پر ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی. ساتھ ہی اس نے جوڑ دی اس کے
कहता है ये मिजाज है आपका, ऐसी सोच रखने की जरूरत है। अपने ऊपर देखना तो हर कोई अपने आप को ब्यूटीफाई करता है, अगलीनेस दूसरे की दूर करने की कोशिश करे, उसकी गंदगी को तो उतारने की कोशिश कभी करे, जिसके लिए खुदावन ने मुझे आपको ब्यूटीफुल बनाया। अगर ऐसा करना शुरू कर दिया है आपने कहीं भी, किसी के साथ भी, तो समझे पाक रूह आपके अंदर काम। अगर अभी तक भी ऐसा करना, अभी भी बहुतों को आपने जिंदगी में, खानदानों में, अपने काम वाली जगह पर, अपने चर्च में, बहुत सी जगहों पे इग्नोर किया है, तो अब ये इग्नोरेंस शीशे के सामने बैठ के उसको बताना, कलाम में तो तूने ये पढ़ा था, लेकिन क्या तूने अभी भी शुरू नहीं किया? इसका मतलब तेरे में पाक रूह काम अभी भी, तूने अभी भी अथॉरिटी काम करने की नहीं दी। इसलिए दूसरी बात कहता है कि सच्चाई की पहचान और इल्म खुदावंद अपने कलाम का है, सच्चाई से जीना है, सच को जानने की जरूरत है। ये खुदावंद का कलाम सच्चा है, खुदावंद का कलाम क्या है? सच्चा है, और हमें सच्चाई से जीने की तालीम देता है, उसकी हिदायत पे हमें चलने की जरूरत है। खुदावंद का रूह हमारा उस्ताद, और वो उस्ताद कभी झूठी बात आपको नहीं बताता, उसने आपको जितनी इस कलाम में से बताई है वो सच्ची, सच्चाई की पहचान देने आया। जरा पढ़ें पहला यूहन्ना, कलाम पढ़ लेंगे क्या तो होगा। पहला यूहन्ना उसकी दूसरी आयत और 27, दूसरा बाब उसकी 27वीं आयत कहती है, और तुम्हारा वो मसा, गौर से सुनिएगा, ये पाक रूह का जो मसा आपको और मुझे मिला है, क्या ना मैंने पढ़ा था कि मुझे सच्चाई पर चलना, और वो मसा कैसा था जरा गौर कीजिएगा। और तुम्हारा वो मसा जो उसकी तरफ से किया गया, तुमको मसा किया गया है, यू आर ब्लेस्ड विद द होली स्पिरिट, तुम में कायम रहता है, और तुम इसके मोहताज नहीं कि कोई तुम्हें सिखाए, बल्कि जिस तरह वो मसा जो उसकी तरफ से किया गया तुम्हें सब बातें सिखाता है। क्या है वो? सच्चा है, वो पाक रूह का मसा सच्चा है और झूठा नहीं। ये कलाम जितना पाक रूह से मसा करता है आपको, इस कलाम के बारे में जितना कुछ उसने सिखाया है, मसा किया है, ये सब क्या कहता है? सच है। इस सच को समझने की तालीम, इल्म भी वही आपको देता है। वो कहता है, वो सिखाता है, और जिस तरह उसने तुम्हें सिखाया उस तरह उसमें कायम रहते हो, जैसा सीखते हो उसी सच में कायम। खुदावन सच्चा है और हमें भी सच के साथ ही जिंदगी गुजारनी। इस कलाम की हर बात सच्ची, हमें हर सच्ची बात से पाक रूह ने आगाही दी है। अगर आप उन सच्ची बातों पर चलते और यकीन रखते हैं तो समझे पाक रूह आपके अंदर काम। देखना है कि मेरे कितनी सूरतों में पाक रूह नजर आने लग गया, उसके रिएक्शंस कितनी चीजों में नजर आने चाहिए, कहां कहां नजर आना चाहिए। मैं तो समझा माइकल के कलाम सुनाना ही सब कुछ था, वो कलाम सुनाने के बाद इसको प्रूफ करना जरूरी। आपकी प्रैक्टिकल लाइफ मैं सुनाता हूं, और अगर आप सुनते हैं तो सुनने के बाद इसको प्रूफ करना जिंदगी में, वो है पाक रूह का असर, वो है पाक रूह की मौजूदगी, वो है कलाम का फायदा। ये कलाम जाया नहीं हुआ, बड़ा कीमती कलाम मोती हैं जो बखेर देते हैं, लेते हैं और फिर बखेर देते हैं। शायद माइकल साहब कलाम सुनाकर होली हो गए, नहीं, होलीनेस पता तब चलेगी जब मैं प्रैक्टिकल लाइफ में, मैं बात करूं गैर जुबान बोल के होली हो, मैं प्रस्तिश करके होली, मैं कलाम सुना के होली, नहीं नहीं नहीं, होलीनेस इनके बाद पता लगती। ये सब चीजें मिलने के बाद भी वो कहते हैं बहुत से हो कहूंगा, यीशु कहता है बहुत से कहेंगे तेरे लिए तो मैंने बड़े बड़े काम किए, वो कहेगा मैं तो गैर जुबान भी बोलता था, मैं तो कलाम सुनाता था, मैं तो प्रस्तिश करता था, मैं नोट से भी करता था, तेरे नाम से लिखा है ये कलाम में। यीशु ने कहा मैं साफ कह दूंगा, मैं तुम्हें ऐ सांप के बच्चों
मैं तुम्हें नहीं जानता। इतनी बड़ी बात हम फिर भी कहने को रेडी, तो सोचिए कि हमें कितना परफेक्ट इस पाक रूह को इस्तेमाल करना, इस पाक रूह को कैसी अथॉरिटी देनी है। दो बातें जल्दी से। दूसरों के लिए हमने अभी कहा था, हमें एहसास हो जाता है और हम दूसरों के लिए कंपैशन रखते हैं और जाकर हम उनकी मदद करते हैं। अब मेरे से एक शख्स बहुत दूर है, मुझे लगा वो बीमार है, तो मैं क्या करूंगा यहाँ बैठ के? जल्दी से बताएं। दुआ। हमारे अंदर एक और कंपैशन आता है, दूसरों के लिए दुआ करने। यहां बैठ के हम सब सैटरडे की रात भी हम 3 बजे जाके, जुमे को भी हम रोजे रख के किसके लिए दुआ कर रहे होते हैं? दूसरों के लिए। जब हम दूसरों के लिए दुआ करने लगे, अपने लिए सिर्फ दुआ ना करें, बेहतर है 90% दूसरों के लिए दुआ करें। खुदावंद उसका रिजल्ट आपकी लाइफ में दिखाए। हालेलुया। पाक रूह ये चाहता है, वो चाहता ही है कि दूसरों के लिए करे, जो कुछ करे दूसरों के लिए करे। वो कहता है तुम्हें तो मैं देख लूंगा, तुम ऐसा करोगे तो ऐसा भरोगे, तुम ऐसा करोगे तो तुम में मैं फुल भरना उसके है आपको हर चीज। आप वैसा करें जैसा खुदावंद का कलाम कहां पे कहता है? रोमियो 8 बार। जल्दी से 2 वाले मतलब आप रूह है पाक। हालेलुया। 8 बार उसकी 26वीं आयत कहती है, इसी तरह रूह भी हमारी कमजोरी में क्या करता है? मदद करता है। क्योंकि जिस ओर से हमको दुआ करनी चाहिए हम नहीं जानते, मगर रूह खुद ऐसी आहें भर भर के हमारी शिफायत करता है जिसका बयान नहीं। रूह हमारी हेल्प करेगा दुआ करने के लिए। आप दूसरों के लिए दुआ करना शुरू करें, गॉड विल ब्लेस यू। गॉड आपको क्या करना चाहता है? ब्लेस। हम अपनी मर्जी पर नहीं, हम खुदावंद की मर्जी पर चलते हैं। और खुदावंद की मर्जी ये है कि हम जिस्म के कामों को रूह के कामों से खत्म, हम दूसरों के लिए सोचें। और आखिरी बात, इन सारी बातों का लुब्बे लुबाब, इनका एक्सट्रैक्ट अगर ये सब है तो आप क्या हैं? आपके अंदर क्या है? आपके अंदर पाकीज़गी। आपके अंदर क्या चीज की कसरत पाई जाने लगी है? अगर ये सारा कुछ आ गया है तो आपके अंदर क्या आ गई है? खुदावंद की पाकीज़गी। वो क्या कहता है? वो पाक है, तुम भी जैसा वो है वैसे तुम भी, जहां वो है वहां तुम भी हो। तो खुदावंद चाहता है कि हम पाक और साफ हो। रूह पाक। पहला पत्रस आखिरी हवाला है, इसको गौर से अपनी जिंदगी में जगह दीजिए। 15 पहला बाप पहले पत्रस और उसकी 15वीं आयत है सिर्फ। बल्कि जिस तरह तुम्हारा बुलाने वाला जिस पाक रूह ने तुम्हें बुलाया है वो पाक है, उसी तरह तुम भी अपने सारे चाल चलन में, ये जितना कुछ पीछे गया था ये आपका सारे का सारा चाल चलन। चाल क्या होती है? चाल क्या होती है? चाल एक होता है चलना, ठीक है? चाल खराब हो जाती है जब हम ऐसे ऐसे चलने लगते हैं। ये आपकी चाल नहीं है, आपकी चाल ये है। हमारी चाल खुदावंद के सीधे रास्ते पर चलनी है। इसलिए इस आयत को गौर से पढ़ लें, 15वीं आयत को। बल्कि जिस तरह तुम्हारा बुलाने वाला पाक है उसी तरह तुम भी सारे चाल चलन में पाक बनो, क्योंकि लिखा है पाक हो इसलिए कि मैं पाक हूँ। हमने क्या शुरू में कहा? पाक रूह, रूह है पाक, पाक रूह, रूह है पाक। ये रूह आपको करता ही क्या है? होली है। चाहता है कि आप पाक हो जाए, आपके अंदर से नापाकी यीशु के नाम में। दिस इज द ओनली पर्पस ऑफ द होली स्पिरिट, कि वो आपको पाक करने आया। और वो कहता है सारे के सारे आपकी जिंदगी के चाल चलन,
मेरा उठना बैठना चलना तुझे भाता रहे। मेरी कोई ऐसी एक्टिविटी ना हो जो मेरे खुदावन को, जिसके अंदर उसको नापाकी नजर आए, क्योंकि मेरा खुदावन पाक है, मैं उसके सामने नापाक जा ही नहीं सकता। इसीलिए वो काहन होली ऑफ होलियस्ट में जाता था। उस जगह को होली ऑफ होलियस्ट, सबसे पाक तरीन मुकाम कहते थे। तो पाक तरीन मुकाम में अब हम डायरेक्ट एंट्री मारते हैं, तो कैसे नापाकी के साथ मार सकते? क्यों इतना हल्का समझ लिया पाक रूह को? वो पाक रूह रूह पाक, पाक रूह रूह पाक, वो भेदों को, इसलिए हमने गाया पाक रूह भेदों को बयान करता है। खुदावन के भेद ये जितने आप पे खुदावन ने आज खोले, अगर वो कहता है तुम्हारे अंदर ये चीजें हैं, तुम्हारे अंदर पाक रूह है। अगर इनमें से एक भी मिसिंग है तो कहता है तुम यीशु के नहीं, तुम यीशु के नहीं। तो खुदावन पाक रूह हमारे अंदर ये जलवे दिखाना चाहता है। अगर वो जलवे आपको शीशे में बैठ के नजर आने लग गए, तो थिंक द होली स्पिरिट इज, प्रेज द लॉर्ड, जोरदार तालियां।